बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। तीन बड़ी खबरें और लगी अली मीन गंडापुर साहब को ना। एक तो वीकेंड सैटरडे, उन्होंने कहा सब तसल्लियां पिछले 10 दिनों से जो मेरे साथ हो रहा है। कभी मैं पासपोर्ट वाली बोंगी मारता हूँ, जी हाँ, कभी मैं ये कहता हूँ कि मेरा ब्लॉक लिस्ट पे हूँ, कभी कहता हूँ इमरान खान साहब के हुक्म पर अमल करना चाहता हूँ, लेकिन मैं बगैर पासपोर्ट की भी अफगानिस्तान जा सकता हूँ। इन तमाम चीज़ों के साथ ना वो फिर उनका नए सूबों के हवाले से, फिर उसके बाद नए डैमों के हवाले से, काफ़ी ऐसी सदारती निज़ाम के हवाले से उन्होंने कहा जरा सेट दुखी आज वैसे भी वो बड़े हैं, क्योंकि बन्नू में आज 12 हमारे फौजी जवान शहीद हुए हैं और आर्मी चीफ भी उधर हैं, वजीर आजम भी उधर है। और उस दौरान अलीमीन गंडापुर साहब तो मुझे नजर नहीं आए, बुलाया नहीं गया, गए नहीं गए, ये मेरा मामला नहीं है। यू बेटर अंडरस्टैंड कि मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। लेकिन बहरहाल आज अलीमीन गंडापुर साहब ने, और तोपो करो खोलिए, पूरी वीडियो आपको सुनानी है, बल्कि दिखाएंगे भी आपको। ये फील्ड मार्शल साहब की आज एंट्री हुई है दो जगहों पे, तो सलाबत खान पे, फिर बन्नू में जनाजे उठाने के हवाले से। और उन्होंने हुकूमत को बाकायदा आज निशाने पर लिया हुआ, बाकायदा निशाने पर लिया। कहने वाले तो बहुत कहते हैं कि जनाब ये तो खुश तो बिल्कुल भी नहीं है फील्ड मार्शल साहब इस मौजूदा सेटअप से, मौजूदा तर्ज हुक्मरानी के साथ। ये तो है सारी बातें। इसकी थोड़ी तफसील बताइए। परवेज इलाही साहब ने आज रूनुमाई दिखाई है, अचानक मोर्चा संभाला उन्होंने जी। शाह महमूद कुरैशी साहब की रिहाई से पहले उनकी रिहाई ऑब्वियस हो गई है। आज गुजरात में वो नजर आए हैं, उन्होंने क्या कहा वो भी मैंने आपको बताऊँ, गवाही उनके हवाले से कौन सी दिल्ली वो भी बताता हूँ। पूरे के पूरे यूरोप सर जी निशाने पे जी, रूस ले आया इसकंदर मिसाइल पूरे बॉर्डर के ऊपर यूरोप के, ओहो हो, और सड़क के ऊपर, मेन हाईवे के ऊपर, ये सामने बॉर्डर है, ये किस बराई की तरफ जा रहा है, उसकी भी डिटेल आपके सामने रखता हूँ। एक के बाद एक चीज़ें डिटेल में तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट होगी, चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे जी। सबसे पहले मैं उस खबर से आप आगाज़ कर देता हूँ जी, और वो खबर है लोकल जी। और पहले ईमान मज़ारी साहबा के हवाले से बता दूं जी, पेशावर हाई कोर्ट बार ने भी सख्त अल्फाज में जस्टिस डोगर साहब के हवाले कार्रवाई के हवाले से यदि पुरजोर इसरार किया कि इस बंदे के खिलाफ कार्रवाई, हरास करा लोगों को, यह उन्होंने पूरा फर्रा सारा उनके साथ जारी किया। हमारे साथी दोस्त हैं जी शाकिर महमूद अवान साहब, पहले उनकी नौकरी गई और उसके बाद अभी वो उन्होंने ट्वीट करके बताया, उन्होंने एक तो मुझे 4th शेड्यूल में डाल दिया है शाकिर अवान साहब, दूसरा मेरे बैंक अकाउंट्स मंजमद किए हैं, ठीक है, समीना पाशा तो है ही है, अब ये भी है। ये पहले थे बैंक अकाउंट्स, उन्होंने कहा मेरे मुंजमद कर दिया, जायज़ कैश का अकाउंट मेरा मुंजमद कर दिया, इजी पैसा अकाउंट कर दिया, शनाख्ती कार्ड, पासपोर्ट के बाद आज मेरे नाम पर जारी जो सिम है वो भी ब्लॉक कर दी गई है, यानी मुकम्मल तौर पर नाथ का बंद कर दिया। कहते हैं अब सिर्फ सांस बंद करना बाकी है, रह गई है, बाकी हर तरीके से ये वो तमाम काम कर रहे हैं जो किए जा सकते हैं। ये चीज़ है जी। अच्छा, अब आऊँ मैं ज़रा उस खबर की तरफ जिससे मुतल्लिक़ बता दें जी। आज आर्मी चीफ साहब की दो जगह पे मसरूफियत थी। एक उनकी मसरूफियत थी आर्मी चीफ की सैलाब ज़दगान के पास, जहाँ उन्होंने बाकायदा तौर पर कसूर और मुल्तान का दौरा किया उन्होंने, और बाकायदा तौर पर उन्होंने कहा कि अच्छे तर्ज हुक्मरानी की ज़रूरत है, ये अच्छा तर्ज हुक्मरानी नहीं है, हर साल सैलाब, फिर ये तबाही, फिर फ़ौज को बुलाएं और फिर रेस्क्यू के सारे काम करवाएं, अच्छा तर्ज हुक्मरानी। फिर मैंने दोपहर को भी आपको बताया था कि सर आप ही के चूज़ करदा लोग हैं, जैसे आपका जो है वो ठीक है। लेकिन अभी ये शाम में आर्मी चीफ साहब और वो बाकायदा तौर पर गए हैं वज़ीर आज़म साहब, क्योंकि 12 अफराद शहीद हुए। दोपहर की खबर ज़राए के ज़रिए थी, वो कंफर्म हो गई। ISPR की तरफ से भी हमारे जवान फितरतुल ख़वारिज के साथ लड़ते हुए शहीद हुए जी। और उन्होंने दौरा किया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने वज़ीर आज़म साहब के हमरा और बन्नू का, और इस दौरान दहशतगर्दी के खिलाफ जारी ऑपरेशन का उन्होंने जायजा भी लिया। अस्करी और सियासी क़यादत की मुलाकात में दहशतगर्दी के खिलाफ जारी हिकमत अमली से मुतल्लिक अहम फैसले किए गए हैं। ये तो हो गया इससे रिलेटेड। दो चीज़ें और भी सुने ना, इसके साथ मैं आपको अटैच कर देता हूँ जी। और इसके अलावा जी आर्मी चीफ साहब और फील्ड मार्शल और मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, इन्होंने CMS में ज़ख्मियों की इयादत भी की है और इलाके की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग हुई। ये तो मैंने अपने दस एक चीज़ बता दी थी। अब हम परवेज़ इलाही साहब एक्टिव हुए हैं। परवेज़ इलाही साहब गए सैलाबज़दा इलाके में, गुजरात की सारी बात है, वो दांत गुजरात में पुरसाने हाल ही कोई नहीं था, और अभी भी सुना है कई जगहों पे पानी खड़ा है, इतने दिनों के बावजूद खड़ा है वक्त पानी। तो आज परवेज़ इलाही साहब ने रोनमाई की है। उन्होंने कहा जी मैं पहले और दूसरी सियासी जमात में था, मैं पहले दूसरी सियासी जमात में था, इमरान खान ने हमारा काम देखा है और हमें अपने साथ मिलाया। पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कलमे की बुनियाद पर बना है, और इमरान खान ने पाकिस्तान बनाने का असल मकसद हमें समझाया है, यानी जो इस वक्त किसी को असल मकसद का नहीं पता, सिर्फ इमरान खान साहब को इस मकसद का पता है।
اور گواہی اس کے ساتھ ڈلی ہے نا سر، سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ کر رہے تھے، گواہی اس کے ساتھ ڈلی ہے عثمان علی ڈار نے، جو عثمان ڈار کے بھائی ہیں. انہوں نے کہا عمران خان صاحب کے دور میں یہ سارے کام ہو رہے تھے جب شہباز شریف صاحب تھے، اور اس وقت یہ تمام کام کیے گئے. اور اللہ تعالیٰ کو گواہ بنا کر یہ بات کر رہا ہوں کہ جس وقت تحریک انصاف کے دور میں پرویز الہی صاحب کی حکومت آئی تھی، سیالکوٹ ضلع میں ترقیاتی کام اسی وقت شروع ہوئے تھے، اور جس پر پرویز الہی صاحب نے سیالکوٹ کی طرف سے میں شکر گزار ہوں یہ کہا تھا. لیکن پھر پرویز الہی صاحب کی حکومت چلی گئی، اور پھر آپ کو پتا ہے یہ سارا PDM-1 والا سیٹ اپ شروع ہوا، لیکن جس کی بنا پر یہ سیالکوٹ، یہ سب الزام دوسروں پہ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں. اب تو خیر خواجہ آصف صاحب اپنے ٹھیکیداروں تک کو سب کو بتا چکے ہیں کہ یہ چیز ہے. ادھر سر یہ خبر میرے لیے بڑی اہم ہے جو آج علی امین گنڈا پور صاحب سامنے ہے. میرے لیے سب سے اہم خبر ہے. علی امین گنڈا پور صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان کے اندر کے دشمن ہیں. یہ جو میرے پہ الزام لگا رہی ہیں غلط ہے. کسی طور پر بھی مانس عمران خان جو مانس عمران خان پوری دنیا کو بتا رہا ہوں ڈیڈ باڈی ہے، اوور مائی ڈیڈ باڈی، یہ انہوں نے لفظ استعمال کیا. سنیں کیا کہہ رہے ہیں. اس وقت ہوگا مائنس عمران خان، اس وقت ہوگا کہ جب ہم زندہ نہیں ہوں گے. یہ سن لیں عمران خان کے مخالفین اور ان کے ساتھ جو لوگ ملے ہوئے ہیں، چاہے ہمارے اندر کے ہیں یا باہر کے ہیں، یہ سن لیں کہ مائنس عمران خان جب تک ہم زندہ ہیں کسی کا باپ بھی مائنس عمران خان نہیں کر سکتا. اور دس از اے کلیئر میسج ٹو ایوری ون آل اوور دا ورلڈ کہ مائنس عمران خان ول بی اوور آور ڈیڈ باڈیز. اس بات کو سمجھ لیں. اپنے اندر کے منافقوں کو، اپنے اندر کے سازشوں کو، اپنے اندر اور باہر کے دشمنوں کو، عمران خان کے دشمنوں کو پہچانے. یہ آپ کو آپ کے مقصد سے ہٹا کر، آپ کو کنفیوز کر کے آپ کی تحریک کو، آپ کے مقصد کو، آپ کی لیڈر کی تحریک کو نقصان پہنچا رہے ہیں. آپ سب کا بہت شکریہ. اب مجھے نہیں پتا علی امین گنڈا پور صاحب نے اتنی بڑی سٹیٹمنٹ دے دی ود ان پارٹی، وہ پارٹی جو اس وقت اکثر لوگ علی امین گنڈا پور صاحب کو کوشچن مارک کے اوپر رکھ کے بیٹھے ہیں، یا علی امین گنڈا پور صاحب کو آج آرمی چیف اور وزیر اعظم صاحب کی جو دورہ تھا بنو کے پی کے میں نا، خبر تو وزیر اعلیٰ ادھر نہیں ہے، 12 جوانوں ادھر شہیدوں میں لڑتے ہوئے یار کوئی موجود نہیں ہے، یا ان کو نہ آنے کا دکھ تھا کہ انہوں نے کہا میں یہ بولوں. اور انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ پارٹی کے اندر منافق ہیں، پارٹی کے اندر وہ لوگ ملے ہوئے ہیں جو عمران خان کے مقصد کو ختم کرنا چاہتے ہیں. یہ اشارے کر رہے ہیں باقاعدہ طور پر علی امین گنڈا پور صاحب یہ اشارے کر رہے ہیں. تو یہ ڈیفینیٹلی ایک معنی خیز چیز ہے اس سٹیج کے اوپر. علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا چلے میں سنڈے کا دن ہی چن لیتا ہوں، یہ سب سے زیادہ مناسب ہے، ادروائز کیا ہے. تو یہ علی امین گنڈا پور صاحب میرا خیال ہے کہ ابھی کوئی زبان اور کھولیں گے، مجھے ایسا لگتا ہے. کیونکہ اس وقت پارٹی کے اندر میں آپ کو بتا دوں کسی کا باپ بھی نہیں کر سکتا تو یہ بھی نہیں ہو سکتا. یہ علی امین گنڈا پور ڈائلاگ کا بہت پھوکے ہو گیا، پہلی بار ناقابل یقین ہو چکے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب ان باتوں کی وجہ سے. انہیں کوئی جسٹیفیکیشن تو اپنی دینی، کیونکہ ان کے پاسپورٹ نہ ہونے کی، پاسپورٹ بلاک ہونے کی، ان تمام چیزوں کو دیکھیں. اس دوران مریم نواز صاحبہ تھائی لینڈ ہو آئیں، چین ہو آئیں، جاپان ہو آئیں، ٹھیک ہے. سرفراز بگٹی ہو کے آ گئے جی لندن میں بھی. بھائی ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ کا پاسپورٹ بلاک ہے، غیر معمولی چیز ہے نا سر. تو یہ کسی کا باپ نہیں روک سکتا. یہ ایک بار بول دیں کسی کا باپ میرا پاسپورٹ نہیں بلاک کر سکتا، صرف فون کرنا ہے آپ نے. اگر پاسپورٹ کھل گیا تو آپ سے پورے پاکستان نے پوچھنا ہاں بھائی عمران خان نے حکم دیا تھا افغانستان گئے کہ نہیں گئے افغان طالبان سے بات کرنے پاکستان میں ٹیررزم کے حوالے سے. میرا خیال ہے کہ کچھ چیز بننے والی، پکنے والی ہے، اگلے 2-4 دن میں سامنے آئی ہے. دوسری خبر بڑی کہ رشین آرم فورسز ہیو رپورٹڈلی ڈپلائڈ این اسکندر میزائل سسٹم آن اے ہائی وے ان دا کلنگارڈ ریجن نیئر دا پولش بارڈر. یعنی یورپ کے بارڈر کے اوپر انہوں نے اسکندر میزائل لگا دی، اور یہ مین روڈ پہ ہیں سر. مزے کی بات یہ ہائی وے پہ لگائے ہیں انہوں نے. اس موقع پر جب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کچھ دیر قبل یہ کہا ہے کہ میں تب رشیا کے اوپر 50 to 100% سینکشن لگاؤں گا جب پورا یورپ اس کا بائک آؤٹ کرے گا، پورا یورپ اسے تیل لینا بند کرے گا. چین کے اوپر 50 to 100% سینکشن تب لگاؤں گا جب چین سے کا سارے بائک آؤٹ کریں گے. میں نے کہا میں حاضر ہوں یہ سب کرنے کے لیے. سن لیں کوٹ اینڈ کوٹ ہی کر دیتا ہوں، کوٹ اینڈ کوٹ ہی کر دیتا ہوں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تمام نیٹو ممالک کو آدمی برادری کے نام اپنے خط میں کہا ہے کہ وہ روس پر بڑی پابندی عائد کرنے کے لیے تیار ہے، تاہم یہ اقدام تب ممکن ہوگا جب تمام نیٹو ممالک اس پر متفق ہوں.
اور روس سے تیل کی خریداری مکمل طور پر بند کر دیں. انہوں نے کہا جنگ جیتنے کی وابستگی 100% سے کم رہی ہے. انہوں نے کہا نیٹو اجتماعی طور پر چین پر 50 سے 100% تک محصولات عائد کرے، جنہیں روس سے 100% تک محصولات عائد کرے، جنہیں روس اور یوکرین کے درمیان جنگ کے خاتمے کے بعد واپس لے لیا جائے. انہوں نے کہا چین پہ پابندی لگاؤ گے تو روس جنگ چھوڑے گا، ادروائز یہ ممکن نہیں ہے. اس موقع پر پیوٹن صاحب یورپ کے بارڈر پر اسکندر میزائل لگا گئے، تمہاری ایسی کی تیسی، کرو نا میرا تیل بند، کرو نا میری گیس بند. اس پر یورپ کے کئی ممالک 100% اس کے اوپر چل رہے ہیں اس وقت بھی. یہ بھی غیر معمولی صورت ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ صلی علی محمد و آل محمد.